आमिना कोठरी बड़ी थी। आमना घर अकेली करवट पे करवट ले रही है। मैं सोच रही थी काश आज अपने माँ के यहाँ होती तो मेरे मोहल्ले की सहेलियां आती, मेरा दिल बहलाती, मेरी तन्हाई को दूर करती। मगर आमना कहती यहाँ तो कोई नहीं, घर में अंधेरा है, एक पहर रात का गुजर चुका है, मैं बिस्तर पे करवट ले रही हूँ, मुझे लग रहा है कि आज कुछ होने वाला है, आज कुछ होने वाला है। आमना कहती अचानक मैंने देखा कि मेरे घर के कोने की दीवार फटने लग गई। सुभान अल्लाह, मेरे घर के कोने की दीवार फटने लगी। मैं हैरानी में उठ के चौकी में बैठ गई। वो फटी दीवारों से मैंने देखा कि कुछ लंबे लंबे कद वाली औरतें मेरे घर में चली आ रही हैं, लंबे लंबे हाइट वाली औरतें मेरे घर में चली आ रही हैं। वो मेरे कमरे में उस दीवार फटी हुई दीवार से कमरे में घुस के आ गई। मैं उठ के बैठ गई। मैंने उनसे पूछा आने वाली तुम कौन हो, कहाँ से आए हो, कैसे आना हुआ? उनमें से एक कहती है ए आमना मुबारक हो, मैं आदम की बीवी हव्वा हूँ। दूसरी कहती है ए आमना मुबारक हो, मैं ईसा की माँ मरियम हूँ। तीसरी कहती है ए आमना मुबारक हो, मैं इस्माइल की माँ हाजरा हूँ। चौथी कहती है ए आमना मुबारक हो, मैं फिरौन की बीवी आसिया आ गई हूँ। आमना कहती है इन चारों के आने से मेरा घर उजाला उजाला हो गया। हज़रत आमना बयान करती है कि तफसील तो बहुत है। अच्छा, हम लोगों के घर में जब औरत बच्चा जन्म देती है, वहां की गुफ्तगू वहां पर रोकिए, अब जरा इधर आ जाइए। अब फिर दोनों का हम टेली कर देंगे, इंशाअल्लाह आपकी गुफ्तगू समझ में आ जाएगा। घरों में जब बच्चे जन्म लेती है, सबके घर में जब औरत को दर्द ज़ह शुरू होता है, दर्द ज़ह बच्चा जन्म लेने का दर्द औरत को शुरू होता है पेट। तो घर की जितनी तजर्बाकार औरतें होती हैं, वो माँ हो, फूफी हो, खाला हो, चाची हो या पड़ोस की कोई बूढ़ी औरत बुला लिया जाता है, उस औरत को एक कमरे में ले जाकर सब लोग बंद हो जाते हैं। बच्चा हर कमरे में लोग पैदा होने भी देते हैं, मखसूस कमरा होता है जहाँ ज्यादा लोगों का आना जाना न हो। उस कमरे में ले जाकर चले औरतें बंद हो जाती हैं। घर के मर्दों को बाहर निकाल दिया है कि आप लोग बाहर जाइए, बाहर जाके अल्लाह की दुआ कीजिए ताकि अल्लाह का जल्दी से बच्चे की मदद कर दे। यही ना करते हैं। ज्यादा अगर होशियार आदमी होता तो 4 चक्का मंगा के दरवाजे पे खड़ी कर देता है। ये फिर इमरजेंसी केस हुआ तो लेके भागेंगे डॉक्टर गया। सब बात ठीक, मगर ये जो औरतें उसको लेकर के एक कमरे में बंद हो गई और उस औरत को घेरे में लेके रहती है। इनमें दादी, खाला, फूफू, नानी, चाची जो भी, इनसे कोई पूछे कि दादी तू बता, तू जो गई है उनके पास, क्या तेरे पास इसके दर्द की कोई दवा है? बात समझ में आ रही? सुभान, अगर सुभान नहीं कहिएगा हम समझ जाएंगे कि आप लोग नहीं समझ रहे। अब तो मजबूरन सुभान अल्लाह कहिएगा। हाँ, ताकि उल्टी आप न कहें हम नहीं समझ रहे। नहीं, आपको समझ में आया चल ना आया, सुभान अल्लाह की आवाज आए। मुझे पता है कि मैं बात बहुत आसान लबो लेजे में कर रहा हूँ, लखनऊ वाली उर्दू नहीं बोल रहा हूँ जो यूट्यूब में तकलीफ होती है। मुझे पता है कि मेरा मजमा देहात का रहने वाला है। लड़का कौन है 5 मिनट लीजिए, अभी मुस्तफा की आमद होगी इंशाअल्लाह। नबी की महफिल है, आपका तशरीफ लाएंगे। तो अब उन दादियों से पूछा जाए कि दादी तू बता, तू जो अंदर गई है तेरे पास इनके दर्द का कोई इलाज है? ए नानी तू बता, तू जो अंदर गई है इसकी मुश्किल के लिए तेरे पास कोई नुस्खा है? ए फूफी तू बता, तू जो अंदर गई है इसकी मुसीबत दूर करने के लिए तेरे पास कोई दवा है? सब औरतें एक आवाज करती है कि नहीं, हम लोगों के पास इसका कोई इलाज नहीं है, इसलिए कि दर्द ही बड़ा दर्द है जिसका इलाज नहीं है। ये मुश्किल ही ऐसी मुश्किल है जिसकी कोई दवा नहीं है। ये मुसीबत है, ऐसी मुसीबत है जिसका कोई हल नहीं है। फिर तुम जाकर वहां खड़ी होकर क्या करती हो? इतनी भीड़ क्यों लगाई? दाया भी आ रही है और दीगर औरतें, बूढ़ी बूढ़ी औरतें जाकर के वहां खड़ी हैं। ये भीड़ क्यों लगाई हो? तुम्हारे आने से
سے اس کو بڑا فائدہ کیا ہوگا؟ تو تمام پوری عورتوں کا ایک ہی جواب ہوگا کہ مولانا یہ مانا کہ ہم لوگوں کے پاس اس کے جب کا کوئی دوا نہیں ہے، کوئی علاج نہیں ہے، کوئی نسخہ نہیں ہے، مگر ہم لوگ کے آنے سے صرف اتنا ہوتا ہے کہ ہمارے آنے سے اسے ہمت مل جاتی ہے، اس کی تنہائی دور ہو جاتی ہے، ان کو حوصلہ مل جاتا ہے۔ بلا شبہ جناب آمنہ گھر میں اکیلی تھی، گھبرا رہی تھی، اللہ نے آمنہ کے حوصلے کے لیے جناب حوا کو بھیجا ہے، مریم کو بھیجا ہے، ہاجرہ کو بھیجا ہے، آسیہ کو بھیجا ہے۔ اب یہ بات ذہن میں رکھیں، جب تک بچہ جنم نہیں لیتا ہے تب تک سب عورتوں کی نگاہ اس عورت پر ٹکی رہتی ہے، سب کی نگاہ اسی پہ ٹکی رہتی ہے، حوصلہ دیتی ہے، دعا کرواتی ہے، اللہ اللہ کرتی ہے، سب کی نگاہ کا مرکز وہی عورت ہوتی ہے جو بچے کو جنم دینے والی ہوتی ہے۔ لیکن جو ہی بچہ جنم لے لیا، جو ہی بچہ پیدا لے لیا، سب کی نگاہوں کا مرکز اب وہ بچہ ہو گیا، نظر بدل گئی، نظارہ بدل گیا ہے، اب نگاہ وہاں سے ہٹی ہے، وہاں سے اب بچے کی طرف سب کی نگاہ ہے، نانی بھی اسی کو دیکھے، خالہ بھی اسی کو دیکھے، پھوپھی بھی اسی کو دیکھے، چاچا بھی اسی کو دیکھے، دادی بھی اسی کے دیکھے، سب بچے کے چہرے کو ہاتھ میں لے کر کے پیار سے دیکھ رہی ہے، اور سب عورتیں اپنے اپنے شکل کی مثال وہاں تلاش کر رہی ہے، یہ بچہ کس پہ آیا ہے؟ کوئی کہتی ہے باپ پہ آیا ہے، کوئی کہتی ہے ماں پہ آیا ہے۔ دادی آگے بڑھ کے بچے کے ہاتھ کو اپنے ہاتھ کے کٹورے میں بچے کی شکل کو لیتی ہے، دادی خوش ہو کے کہتی ہے ارے باپ ان کی پیشانی تو میری طرح ہے، نانی کہتی ہے ارے ہاتھ تیری طرح ہے، اس کی آنکھ تو میری طرح ہے، خالہ کہتی ہے اس کی ناک میری طرح ہے، پھوپھو کہتی ہے ان کے گال میری طرح ہے، چاچی کہتی ہے ان کے رخسار میری طرح ہے، کوئی کہتی ہے ان کے ہونٹ میری طرح ہے۔ جتنی عورتیں ہیں سب کی ساتھ دیتی ہے کہ ان کا چہرہ ایسا ہے، ان کی آنکھیں ایسی ہے، ان کی ناک ایسی ہے۔ اب یہ بات سمجھ آئے تو آخر مصطفیٰ کی ماں کی بارگاہ میں، اے آمنہ تیری بارگاہ میں جب محمد مصطفیٰ تیرے شکم سے پیدا ہوئے، اے حوا تم بھی تو تھے مصطفیٰ کی بارگاہ میں، اے مریم تم بھی تو تھی، اے آسیہ تم بھی تو تھی، اے ہاجرہ تم بھی تھی، اے حوران جنت کے ملکہ تم بھی تو تھی۔ اے حوا تو بتا تو نے مصطفیٰ کے چہرے کو دیکھا تو کیسا پایا؟ اے مریم تو بتا تو نے مصطفیٰ کے لب و رخسار کو دیکھا تو کیسا پایا؟ اے ہاجرہ تو بتا تو نے مصطفیٰ کے چہرے کو دیکھا کیسا پایا؟ اے آسیہ تو بتا تو نے مصطفیٰ کی آنکھوں کو دیکھا کیسا پایا؟ اے حوا بتانا مصطفیٰ کا چہرہ کیسا تھا؟ اے مریم بتانا مصطفیٰ کے لین سلسلے کیسے تھے؟ نبی کے شفقات کیسے تھے؟ نبی کے عینین کیسے تھے؟ نبی کے لب و رخسار کیسے تھے؟ تمام عورتوں نے ایک زبان ہو کے کہا کہ ان کی مثال کہاں سے لاؤں؟ رب نے بے مثال بنا کے بھیجا ہے، رب نے بے مثال بنا کے بھیجا ہے۔ اے عرب کے ماہر منور تیرا جواب نہیں، مثال بن کے تیرے مہتاب رہا، وہ آسمان کا سورج نہیں، کوئی ہلال نہیں، نبی کے جلوے کی ہرگز کوئی مثال نہیں۔ نماز ہم کو ملی ہے تیرے وسیلے سے، وہ کیا نماز ہے جس میں تیرا خیال نہیں، وہ کیا نماز ہے جس میں تیرا خیال نہیں۔ انشاءاللہ